बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। हमारी ये जो वीडियो है इसमें हम डिस्कस करेंगे स्कीम के हवाले से। अच्छा, यह स्कीम कोई स्पेसिफिक नहीं है किसी सब्जेक्ट की, यानी बायो फिजिक्स किसी सब्जेक्ट के लिहाज से स्पेसिफिक नहीं है। हम इसके बारे में कुछ जो जनरल मिसकंसेप्शंस हैं, जो काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जो स्कीम के बारे में कन्फ्यूजन का शिकार हैं, काफ़ी सारे सवाल जब हम कमेंट्स में देखते हैं या मुझे पर्सनली मैसेज की शक्ल में आते हैं तो वो स्कीम से रिलेटेड काफ़ी सारी ऐसी बातें पूछ रहे होते हैं। मैंने सोचा कि उन सारी बातों का आंसर इस वीडियो के अंदर कर दूं। है तो ये 5-6 बातें जो स्टूडेंट को कंफ्यूज कर रही होती हैं। अच्छा, सबसे पहले स्कीम है क्या? स्कीम आपको पता है, कोई भी सब्जेक्ट हो तो उसकी जब हम स्कीम के बारे में बात करते हैं तो पहले यही माइंड में आता है कि इसमें स्कीम में ये बताया जाता है कि किस चैप्टर का क्या वेटेज है। यानी अगर सपोज कर लेते हैं एक सब्जेक्ट है, उसका चैप्टर नंबर 1 है तो इससे कितने एमसीक्यूज आएंगे, कितने शॉर्ट आएंगे, कितने लॉन्ग आएंगे, और शॉर्ट के किस पोर्शन में इस चैप्टर से शॉर्ट क्वेश्चन लिए जाएंगे या लॉन्ग के किस पोर्शन में इस चैप्टर से लॉन्ग लिया जाएगा। तो ये ओवरऑल स्कीम है। आपने काफ़ी सारी सब्जेक्ट की जब स्कीम देखी होगी तो उसमें यही पैटर्न हमें नज़र आता है। तो ये है स्कीम। अच्छा, सबसे पहले जो मिसकंसेप्शन है स्कीम के बारे में, स्टूडेंट अक्सर ये समझते हैं कि शायद ये बोर्ड अनाउंस करता है, जैसे सरगोदा बोर्ड है, साहिवाल बोर्ड है, तो ये जो बोर्ड है ये ऑफिशियली स्कीम को अनाउंस करते हैं। हालांकि ये बात गलत है। स्कीम बनती कैसे है? सबसे पहले ये होता है कि वो हमारे मुअज़्ज़िज़ प्रोफेसर हजरात जो पेपर सेटिंग के लिए जाते हैं, जब उनकी मीटिंग होती है किसी भी सब्जेक्ट के हवाले से, चाहे वो बायो है, केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, मैथ है, किसी भी सब्जेक्ट के हवाले से, तो हर सब्जेक्ट के टीचर जब पेपर बनाने के लिए जाते हैं, पेपर सेट करने के लिए जाते हैं, जब वो इकट्ठे होते हैं तो वहाँ वो मशवरा करते हैं कि इस साल जो हमने पेपर बनाना है वो किस पैटर्न के तहत पेपर बनाना है, यानी किस चैप्टर से कितने एमसीक्यूज लेंगे, कितने शॉर्ट क्वेश्चन आएंगे और कितने लॉन्ग क्वेश्चन के पोर्शन होंगे। वो सारे के सारे पहले वो तय करते हैं, एक फॉर्मेट तय करते हैं। जब वो फॉर्मेट सबके सामने आ जाता है तो फिर सारे के सारे जितने भी प्रोफेसर हजरात होते हैं जो पेपर सेट करने के लिए गए होते हैं वो उस पैटर्न के मुताबिक पेपर बनाते हैं। हमारे पास पंजाब में इस वक्त 9 या 10 के करीब बोर्ड हैं, तो सारे जो बोर्ड्स के पेपर हैं वो एक ही जगह बन रहे होते हैं। अब वो मीटिंग कहीं भी हो सकती है, जैसे भावलपुर हो सकती है, सरगोदा हो सकती है, बाद दफ़ कश्मीर भी काफ़ी दफ़ा मीटिंग्स हुई हैं। तो पहली तो बात जहन में रखेंगे कि ये जो स्कीम बन रही होती है तो वो सारे जितने भी प्रोफेसर हजरात होते हैं जो सारे बोर्ड के पेपर एक ही जगह बना रहे होते हैं, वो पहले मशवरा करके जो फॉर्मेट डिसाइड करते हैं वो स्कीम है। अच्छा, फिर होता क्या कि ये जो स्कीम है एक बोर्ड की तरफ से अनाउंस नहीं की जाती, बल्कि उनकी मशवरे से ये तय हो गया कि इस दफ़ा फ़लाँ चैप्टर से कितना पोर्शन लिया जाएगा, कितने एमसीक्यूज लिए जाएंगे, कितने शॉर्ट लिए जाएंगे, कितने लॉन्ग क्वेश्चन। अब जब वो सारे पेपर बना लेते हैं उस स्कीम के तहत, फिर वो अपने दोस्तों के अंदर शेयर कर देते हैं कि हमने इस दफ़ा जो पेपर बनाया है उसमें इस फॉर्मेट को, इस स्कीम को फॉलो किया है। वो फिर मैसेज दर मैसेज मशहूर होती जाती है, स्टूडेंट को भी पता चल जाता है, टीचर को भी पता चल जाता है। इस तरह स्कीम हमारे पास आती है। और ये बात ध्यान में रखेंगे, ऑफिशियल नहीं है। आप एक स्टूडेंट का मैसेज आया, सर बोर्ड की वेबसाइट पे तो ये स्कीम अवेलेबल ही नहीं है, तो बोर्ड की किसी भी वेबसाइट पर ये स्कीम अवेलेबल नहीं होगी। ये बात जहन में रखेंगे। ये अनऑफिशियली अनाउंस की जाती है, बल्कि आप ये कह सकते हैं ये जितने भी प्रोफेसर हजरात होते हैं आप उनका शुक्रिया अदा करें कि वो हमें हमारी आसानी के लिए ये बात बता देते हैं। हालांकि ये बात अनऑफिशियल है, ये ऑफिशियल नहीं है। दूसरी चीज़, फिर स्टूडेंट समझ रहे होते हैं कि हमेशा पेपर स्कीम के मुताबिक आता है, तो 99% केसेस में तो पेपर स्कीम के मुताबिक ही आएगा, क्योंकि उन्होंने पहले डिसाइड किया फिर उसके मुताबिक पेपर। लेकिन अगर खुदा ना खास्ता पेपर स्कीम के अकॉर्डिंग नहीं आता और चेंज होके आता है, आप किसी भी अदालत के अंदर किसी भी बोर्ड को आप एप्लीकेशन दे के इस बात को चैलेंज नहीं कर सकते कि पेपर स्कीम के मुताबिक नहीं आया। आप को चैलेंज करने का कोई हक नहीं है, क्योंकि ये ऑफिशियल नहीं है। ऑफिशियल अगर खुदा ना खास्ता, लेकिन होता कम है। अभी तक तो जितना मेरा कैरियर है उसमें जब भी स्कीम आई है उसके मुताबिक पेपर आए, यानी आप ये समझ लें कि 99% चांस है कि पेपर स्कीम के मुताबिक ही आएगा और स्कीम से हट के पेपर आमतौर पे नहीं आता। लेकिन सपोज कर लेते हैं 1% अगर आ भी गया तो फिर आप ये समझ लें कि आपकी बैड लक है। तो और ये आप नहीं कह सकते कि ये पेपर स्कीम के मुताबिक नहीं आया तो बोर्ड वालों ने ये कर दिया। बोर्ड वालों ने इसको ऑफिशियली अनाउंस ही नहीं किया था। जब एक चीज़ को ऑफिशियली अनाउंस ही नहीं करेंगे तो फिर वो उसकी जिम्मेदारी लेंगे कैसे?
تو اس وجہ سے اگر خدا نخواستہ آپ یہ کہیں خدا نخواستہ اگر پیپر آپ کا اسکیم سے ہٹ کے بھی آتا ہے تو اسکیم سے ہٹ کے آنے پہ بھی آپ کو سالو ہی کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے. لیکن عمومی طور پہ اس وجہ سے کیونکہ ہمارا ایک فارمیٹ جب سے میں نے پڑھانا شروع کیا اس وقت سے لے کے اب تک جتنی بھی اسکیمز آئی ہے پیپر اس کے مطابق، اس وجہ سے اسکیم کے بارے میں زیادہ پریشان ہونے کی بات نہیں ہے. امید ہے میں نے کہا 99% امید ہے کہ پیپر آپ کا اس اسکیم کے مطابق ہی آئے گا. ہمارے یہ جو چینل ہے پنجاب بورڈ کے حوالے سے ہے، پنجاب جو بورڈ جتنے بھی ہمارے پاس ہیں اس کے حوالے سے ہے. کافی سارے اسٹوڈنٹ ایسے ہیں چونکہ ہمارے پاس فیڈرل ہو یا KPK ہو یا کشمیر ہو یا سندھ ہو تو ہمارا سلیبس آلموسٹ 70% ایک جیسا ہے. تو بہت سارے اسٹوڈنٹ جو مختلف قسم کے جو پروونسز ہیں، صوبے ہیں، ان سے لیکچر دیکھ رہے ہوتے ہیں اور پھر بعد میں پوچھ رہے ہوتے ہیں سر یہ جو اسکیم ہے کیا یہ فیڈرل بورڈ کے مطابق ہے یا ابھی جیسے ایک ریسنٹ میسیج آیا تھا سوات کا ایگزامینیشن پیٹرن ہے اس کے مطابق ہوگی. تو اگین یہ میں کافی دفعہ ایکسپلین بھی کر چکا ہوں کہ ہمارے چینل پہ جتنی بھی اسکیم اویلیبل ہوتی ہے، جیسے ابھی میں نے بیالوجی اور کیمسٹری کی ابھی اپلوڈ کی ہے، ہو سکتا ہے فیوچر میں فزکس کی بھی اپلوڈ کروں، تو اس میں یہ پنجاب بورڈ سے ریلیٹڈ ہے. اب فیڈرل بورڈ کا کیا پیٹرن ہے، باقی پروونسز کا کیا پیٹرن ہے، اس کا ابھی ہمیں آئیڈیا نہیں ہے، اس وجہ سے اس کے سے ریکارڈنگ جو ہے وہ ہم نے کوئی اسکیم بھی اپلوڈ نہیں کی. تو ہمارے جو چینل پہ جتنی بھی اسکیمز آئیں گی وہ پنجاب بورڈ سے ریلیٹڈ ہوں گی. اچھا اس کے بعد اب چونکہ ہمارے چینل پہ جو بیالوجی کی جب اسکیم میں نے اپلوڈ کی تو وہاں کافی سارے اسٹوڈنٹ کے کامنٹس اور میسیج آئے کہ سر یہ جو فرسٹ ایئر کی جو بیالوجی کی اسکیم ہے یہ تو آپ نے پچھلے سال کی اس سے پچھلے سال والی فالو کی ہے. حالانکہ ہمارے پاس جو 2025 میں اسکیم آئی ہے وہ وہی اسکیم ہے جو 2023 میں تھی، 2022 میں تھی. 2024 میں جو فرسٹ ایئر کی بیالوجی کی اسکیم وہ تھوڑی چینج تھی. تو اس وقت جو ریسنٹ 2025 میں آئی ہے وہ 2023 اور 2022 والی ہے. تو اس وجہ سے آپ نے اسی اسکیم کو جو 2023 میں تھی 2022 میں ہے وہی 2025 میں 2024 یعنی پچھلے سال والے اسکیم کو فالو نہیں کرنا. کیونکہ پچھلے سال کیا ہوا تھا، جو چیپٹر نمبر 1 تھا اس کا کمبینیشن 13 چیپٹر کے ساتھ بنا تھا، لیکن جو 2023 اور 22 والی اسکیم تھی اس میں جو چیپٹر نمبر 1 کا کمبینیشن ہے وہ 14 کے ساتھ، اور اب بھی وہی ہے، چیپٹر نمبر 1 کا کمبینیشن 14 کے ساتھ ہے. اسی طرح جو سیکنڈ ایئر کی ہے تو سیکنڈ ایئر کی تو پچھلے سال والی ہے، 2024 والی ہے، وہی سال فالو ہوئی ہے. اب کافی سارے اسٹوڈنٹ کو جو چینج نہیں ہوئی اس پہ بھی اعتراض، جو چینج ہو گئی اس پہ بھی اعتراض. اب 2025 والی جب میں نے اپلوڈ کی، میں تو ہر سال اپلوڈ کرتا ہوں چاہے وہ چینج ہو نہ ہو کیونکہ اسٹوڈنٹ ہمیشہ نئے آ رہے ہوتے ہیں. اب کافی سارے اسٹوڈنٹ کے اب کمنٹس آ رہے ہوتے ہیں کہ سر یہ تو 2024 والی ہے. اب 2024 والی دوبارہ اگر 2025 میں آ گئی ہے تو میرا تو قصور نہیں ہے نا، میں نے تو وہی بتانا ہے کہ جو ریئلٹی ہے. تو بہرحال اس وقت جو ہمارے چینل پہ اسکیم اپلوڈڈ ہیں، امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کے جو بیالوجی کا پیپر ہے وہ اسی اسکیم کے اکارڈنگ بنے گا. اور کیمسٹری کا جو ہے، کیمسٹری کی اسکیم پچھلے سال کے لحاظ سے تھوڑی سی چینج ہوئی ہیں، اس وجہ سے 2025 والی جو ہمارے چینل پہ اپلوڈڈ ہے چاہے وہ کیمسٹری کی ہے چاہے وہ بایو کی ہے، اگر فیوچر میں کوئی اور سبجیکٹ بھی آ جاتے ہیں وہ انشاءاللہ 2025 کا جو پیپر پیٹرن ہوگا وہ اس کے مطابق اسکیم اپلوڈڈ ہوں گی. تو یہ تھوڑی سی جو کافی سارے کویشچن مجھے آ رہے تھے تو اس میں 4 باتیں ہم نے ڈسکس کی. پہلی چیز کہ جو ہماری جو اسکیم ہے وہ بنتی کیسے ہے. دوسری چیز اسکیم آفیشیل نہیں ہے، ان آفیشیل ہے. تیسری اسکیم چینج ہو بھی جائے، پاسبلٹی کم ہے، اسکیم اگر چینج ہو بھی جائے تو آپ کچھ نہیں کر سکتے، آپ کو پیپر اس کے اکارڈنگ ہی حل کرنا پڑے گا. تو اس وجہ سے اگر آپ کو اتنا زیادہ ڈر لگ رہا ہے کہیں چینج نہ ہو جائے پھر آپ سارا سلیبس کر لیں. سارا سلیبس ایک ہی سلوشن ہوتا ہے نا اس چیز کا کہ آپ سارا سلیبس کر لیں. اور چوتھی چیز جو ہمارے چینل پہ اسکیم اپلوڈڈ ہے وہ پنجاب بورڈ سے ریلیٹڈ ہے. اور پانچویں چیز جو ہمارے چینل پہ بیالوجی اور کیمسٹری کی اسکیم، اور ہو سکتا ہے فیوچر میں کوئی اور اسکیم بھی اگر آ جائے تو وہ 2025 کی ہی ہے، جس کے ساتھ لکھا ہوا نا 2025، کیونکہ ہمارے چینل پہ 2020 والی بھی ہیں، 21 والی بھی ہیں، 22 والی بھی ہیں، 23 والی بھی، 24 والی بھی. تو جس کے تھمبنیل پہ لکھا ہوا ہے نا 2025 وہ آپ لوگوں نے فالو کرنی ہے. تو امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی اسکیم سے جو ریلیٹڈ ہے کافی ساری جو مسکنسیپشن ہے، کافی ساری جو غلط ابہام تھے وہ دور ہو گئے ہوں گے. آج کے لیے اتنے ہی. اللہ حافظ.